सब्सक्राइब कीजिए शान रजा चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। हुजूर पाक जब तशरीफ लाने वाले थे मक्का मुकर्रमा में, उस साल क्या क्या हुआ, उस साल के हालात को बयान किया गया। मुअर्रिखीन ने बयान किया, मुहद्दिसीन ने बयान किया। पूरे अरब में जो कई सालों से कहत साली थी, काल पड़ा हुआ था, कहत पड़ा हुआ था, और हुजूर जिस साल पैदा होने वाले थे अरब की सरजमीन भी सरसब्ज़ व शादाब थी, बारिशें खूब थी, मौसम सुहाना था। कई अजीब व गरीब चीज़ें अरब में देखने को मिली। जो दरख्त कभी फल नहीं दिए थे वो फल देने लगे। और उस साल जिस साल मक्का में मेरे आका की विलादत हुई, पूरे मक्का में जितनी औरतों को बच्चे हुए, किसी भी औरत ने लड़की नहीं जनी, सारे वतन से बेटे ही पैदा हुए। मक्का में उस साल सिर्फ और सिर्फ लड़कों की विलादत हुई। जो अजीब व गरीब बातें हुई हुजूर की विलादत से पहले, इनको इरहासात कहा जाता है। और फिर जो हालात थे हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, जो रिवायात हैं विलादत के वक्त के, वो भी सुनने के काबिल हैं। और मुहद्दिसीन ने जो बयान किए, कहा कि जब विलादत की ये घड़ी आई तो 3 बड़े बड़े वाक़यात हुए थे। 3 बड़े वाक़यात में क्या, एक किस्रा बादशाह का जो महल था, आज भी वो मौजूद है इराक में, मदाइन शहर में, आज भी है, हमने देखा है। वो महल जिसके बारे में बादशाह का चैलेंज था कि इसे हजारों लोग मिल करके भी हिला नहीं सकते, तोड़ नहीं सकते। 12वीं सुबह जब आई तो अचानक उस दीवार पर ऐसी दरार पड़ गई, शक हो गई दीवार कि उसमें से एक आदमी आज गुजर सकता है। आज तक वो शक हुई दीवार मौजूद है। महल वैसा ही है, दीवार फटी हुई है, हम उसमें से गुजर भी सकते हैं। उसके सारे चैलेंज चकाचूर हो गए, चकनाचूर हो गए। और वो फटी हुई दीवार आज भी है। क्यों शक हुई पता ही नहीं, पता नहीं। और उसके 14 कंगोरे गिर गए जो उसकी इज्जत के बाइस थे। और दूसरा जो सबसे बड़ा वाकया हुआ वो ये था कि ईरान के जो मजूसी थे, फारस के जो मजूसी, आग के पुजारी, 1000 साल से आग की पूजा कर रहे थे और आग को बुझने नहीं दिया था, अग्नि हवन कर रहे थे। लेकिन 12 रबीउल अव्वल को अचानक वो आग बुझ गई। उस आग को 1000 साल तक बुझने नहीं दिया गया था। सुबह शाम दोपहर रात बारी बारी वहां पर पुजारी बैठ करके आग को जलाते ही रहते थे। दुनिया भर से उसके लिए लकड़ियां आती थी, लेकिन 12 रबीउल अव्वल को आग बुझ गई। तीसरा बड़ा वाकया जो पेश आया, बुहैरे सावा, एक नदी थी जिसकी इबादत करते थे लोग, यानी ईरान वालों की एक गंगा थी, बुहैरे सावा, वो लबालब पानी से भरी हुई। लेकिन 12 रबीउल अव्वल को देखा फारस के लोगों ने कि अचानक वो बुहैरा सावा खुश्क हो गई, कोई एक पानी का कतरा नहीं, पूरा दरिया खुश्क हो गया, कहीं कोई पानी नहीं है। ये 3 बड़े बड़े वाकयात जब पेश आए तो काहिनों को, नजूमियों को बुलाया गया और पूछा गया कि क्या हो गया, ये बादशाह के महल में दरार कैसी, ये जो आग 1000 साल से कभी नहीं बुझी थी ये कैसे बुझ गई, ये बुहैरा सावा सूख कैसे गया। सारे नजूमी बैठे और अपने इल्म नजूम के एतबार से सबों ने कैलकुलेशन करके जो बादशाहों को बताया कि ये किस वजह से हुआ है, तो वो सारे नजूमियों की जुबान से जो कलमा निकला होगा, जिसकी तर्जुमानी हमारे जमाने के इमाम ज़मन ने यूं कहा कि शायद नजूमियों ने ये कहा था बादशाहों को, आई नई हुकूमत सिक्का नया चले, आई नई हुकूमत सिक्का नया चलेगा, आलम में रंग बदला सुबह शबे विलादत। अब बदला हुआ है। ये सब बड़े वाकयात जो हुए हैं, वजह यह है कि कोई बच्चा पैदा हुआ जो पूरे आलम पर अब हुकूमत करने वाला है। अजीज़ान गिराम वक़ार, 12 रबीउल अव्वल को फारस के किले शक हो गए, कुछ तो यानी जिनके अंदर दरार आ गई, तड़क गए। इसीलिए तो आला हज़रत फरमाते हैं उस जमाने में हुजूर की विलादत का 12 रबीउल अव्वल को जो तज़किरा हुआ तो फारस के किलों में दरार आ गई
اور آج ہم ذکر مصطفیٰ کریں گے کس لیے؟ حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، مثل فارس، یعنی فارس کی طرح نجد کے قلعے گراتے جائیں گے۔ اب ہم ذکر کرتے ہیں تو فارس کے قلعے تو نہیں، نجد کے قلعوں میں آج بھی دراڑ آ جاتی ہے، پیٹوں میں مروڑ آئی جاتا ہے، گردنوں میں چمک آئی جاتی ہے، آنکھوں میں آگ بھری جاتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم مصطفیٰ کریم کا ذکر کرتے ہیں تو ابلیس کو تکلیف ہوتی ہے۔ کیوں ہوتی ہے یہ بھی میں بتاؤں۔ کسی کا حقہ پانی بند کرو تو تکلیف ہوتی ہے نا۔ ہاں، بہت سارے لوگ، بعض لوگ ہم سے بھی یہ پوچھتے ہیں کہ یہ فلاں صاحب آپ سے کیوں تکلیف میں، کیوں آپ سے یہ اتنی تکلیف میں جل رہے ہیں؟ ہم کو تو پتہ نہیں رہتا، لیکن اتنا ضرور ہے کہ انسیکیور فیل کر رہے ہیں، یعنی ہمارے ہوتے ہوئے ان کو ایسا لگ رہا ہے کہ اب ان کا کچھ نہیں چلنے والا۔ میرے عزیزو، شیطان ابلیس لعین کو یہ طاقت حاصل تھی دنیا میں کہ یہ آسمانوں پر اڑتا، آسمانوں پر جاتا، اور جو اللہ کے ملائکہ باتیں کرتے وہ باتوں کو سن کر کے آتا اور کاہنوں کو بتاتا۔ یہ جو جوتش لوگ بھوش بولتے ہیں، شیطان اس میں تھوڑا مسالہ لگا کر کے بولتا تھا، تو فرشتوں کی باتیں سننے کے لیے آسمانوں پر جاتا تھا اور اڑ کر کے آسمانوں سے کچھ نہ کچھ خبریں لے کر آتا تھا۔ لیکن روایات یہ بتاتی ہیں کہ 12 ربیع الاول کو اس کے آنے پر پابندی لگا دی گئی، بینڈ ہو گیا۔ اب ابلیس آسمانوں کے اوپر جا نہیں سکتا۔ جو وہ فرشتوں کی باتیں سننے کے لیے جاتا تھا، اب جانے کی کوشش کرتا ہے تو ستاروں کے ذریعے سے مار کر کے اس کو نیچے پھینکا جاتا ہے۔ یہ جو شہاب ثاقب کہتے ہیں، تارا ٹوٹتا ہوا آپ دیکھتے ہوں گے آسمانوں پر۔ ممبئی والے کہاں تارے دیکھتے ہیں؟ دن میں ہی دیکھتے ہوں گے۔ گاؤں والے دیکھا کرتے ہیں، رات کے وقت تارے ان کو نظر آتے ہیں، اور کبھی کبھار تارا ٹوٹتا ہوا جو نظر آتا ہے کہ تارا نہیں ٹوٹتا، ابلیس اوپر جانے کی کوشش کرتا ہے تو فرشتے اسے مار کر نیچے بھیجتے ہیں۔ کیوں؟ 12 ربیع الاول کے بعد پھر ابلیس کے اوپر آنے پر بین لگا دیا گیا ہے، پابندی۔ جب اس کو یہ پتا چلا کہ آج سے اوپر جانے پر بین ہے تو نیچے زمین پر آیا، مٹی اٹھایا، سر پہ ڈالنے لگا اور چیخنے لگا، چلانے لگا، آج سے میری بہت ساری سہولیات ختم ہو گئی۔ یہ 12 ربیع الاول آئی کیوں؟ اس کے آنے کی وجہ سے میری تکلیفیں بڑھ گئی۔ جو ابلیس اس زمانے میں پکار رہا تھا، آج بھی بہت سارے سوشل میڈیا پہ پکار رہے ہیں۔ یہ 12 ربیع الاول آتی کیوں ہے؟ ہمیں تکلیف ہوتی ہے، لائٹنگ کہیں اور جلتی ہے، تکلیف ہمارے گھر میں ہو رہا ہے، یہ تکلیف ہو رہی ہے، لائٹ کوئی اور جلا رہا ہے، اس کا گھر تو نہیں جل رہا، کسی اور کا پیٹ جل رہا ہے۔ عزیزان گرامی وقار، رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت کے دن شیطان کا آسمانوں پر جانا بند کر دیا گیا۔ آسمانوں پر مطلب آسمانوں کے قریب جانا بھی بند کر دیا گیا۔ یہ عجیب و غریب واقعات پیش آئے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت کے قریب۔